बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन इकराम, अमरीका की तरफ से तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान की हुकूमत के खिलाफ नई सख्त पॉलिसी ने अंकारा में खतरे की घंटियां बजा दी हैं। नई अमरीकी इंतजामिया ने उर्दगान के खिलाफ लंगोट कस लिए। 2 हफ्तों के बाद पहली मर्तबा बाइडन इंतजामिया का तुर्की के साथ राब्ता। अब हम मोहम्मद बिन सलमान हो या तैयब उर्दगान, किसी को नहीं छोड़ेंगे। नई अमरीकी इंतजामिया ने कौन से अहम फैसले किए हैं और क्यों एक दफा फिर अमरीकी इंतजामिया ने उर्दगान के खिलाफ मुहिम जोई तेज कर दी है। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, तुर्की की मगरिब के खिलाफ जारहाना पॉलिसी नई अमरीकी इंतजामिया को एक आंख नहीं भाई। अब तुर्की हमारा इत्तेहादी नहीं रहा, ऐसा कहना है नौ मुंतखब अमरीकी जो बाइडन इंतजामिया का। व्हाइट हाउस के मुताबिक अमरीकी सदर जो बाइडन के कौमी सलामती के मुशीर जैक सुलिवान और यूरोपीय कमीशन के सरबराह के दरमियान होने वाली बातचीत में चीन और तुर्की समेत बाहमी तशवीश के मामलात पर मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया गया है। मतलब नई अमरीकी इंतजामिया ने एक तरह से चीन और तुर्की को अपना दुश्मन डिक्लेयर करते हुए वाजे कर दिया है कि यूरोपीय ममालिक को अब चीन के साथ साथ तुर्की के साथ ताल्लुकात में भी एहतियात बरतना होगी। चीन के साथ तुर्की को नत्थी करने से तुर्क सदर की नई बाइडन इंतजामिया के साथ खुशगवार ताल्लुकात की उम्मीदों पर पानी फेर दिया गया है। अमेरिका ने तुर्की की जानिब से रूसी S-400 मिसाइल खरीदने पर पहले ही पाबंदियां लगा रखी थी और अब लग रहा है कि अमेरिका यूनान के मामले पर यूरोप का साथ देगा। अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका ने लीबिया से फौरी तौर पर रूसी और तुर्की फौज के इनखिला का मामला भी उठा दिया है और खुद अमेरिका ने अपनी फौजें अफगानिस्तान में ही मजीद ठहराने का फैसला किया है। माशाल्लाह, क्या ही दोगली पॉलिसियां हैं अमेरिका की। एक तरफ अमेरिका दूसरे ममालिक की फौज को मुदाखलत करने से रोकता है और दूसरी तरफ दीगर ममालिक के सियासी और फौजी मामलात में खुद मुदाखलत करता है। लेकिन शायद अब अमेरिका को समझ लेना चाहिए कि वक्त और हालात बदल चुके हैं। अब ना तो अमेरिका की कोई सुनने वाला है और ना ही कोई अमेरिका का साथ देने वाला है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में मशरिक वस्ता के तबसरा निगार समोइल रहमानी कहते हैं कि बाइडन इंतजामिया तुर्की के हवाले से एक मुस्तकिल पॉलिसी बनाने की कोशिश में है। उन्होंने कहा, एक तरफ अमेरिका बहेरा रोम में कशीदगी कम करना चाहता है और सऊदी अरब की तरफ से की जाने वाली कोशिशों का खैर मकदम करता है, जबकि दूसरी तरफ वो फ्रांस और यूनान की साइड ले रहा है। उनका कहना था कि अमेरिका को इस हवाले से वाज़े पोजीशन लेनी होगी। दूसरी तरफ तैयब उर्दगान ने भी अमेरिका के खिलाफ दबंग ऐलान कर दिया है। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने कहा कि दुनिया में बढ़ती हुई इस्लाम दुश्मनी और गैर मुल्की दुश्मनी को रोकने की अशद जरूरत है। इंसानियत एक मुश्किल दौर से गुजर रही है। नई किस्म के कोरोना वायरस के साथ साथ नस्ल परस्ती का वायरस भी वबा की शक्ल में बड़ी तेजी से फैल रहा है। उन्होंने कहा कि अमेरिका समेत आलमी ताकतों को इस वक्त मुसलमान ममालिक की तरक्की हजम नहीं हो रही। तैयब उर्दगान ने अमेरिका, इसराइल और फ्रांस की तरफ इशारा करते हुए कहा कि चंद ममालिक ऐसे हैं जो अपने जाती मफादात की खातिर मजहबी लड़ाई का सहारा लेते हैं और नस्ल परस्ती का सहारा लेते हुए एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बहैसियत मुसलमान हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा कि नस्ल परस्ती, दहशत गर्दी और आलमी अमन लोगों के एक साथ रहने की ख्वाहिश को तबाह कर रही है। अमरीकी सदर जो बाइडन की जानिब से इक़्तिदार संभालने के 2 हफ्तों बाद तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान और अमरीकी सदर के आला मुशीरों के माबैन पहला बाज़ाब्ता राब्ता हुआ है। गैर मुल्की खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक तैयब उर्दगान के मुशीर बराए चीफ खारजा पॉलिसी इब्राहिम कलन और अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर जैक सुलिवान ने शाम, लीबिया, मशरकी, बहेरा रोम, कब्रस और नगोर्नो काराबाग से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया। रिपोर्ट के मुताबिक इब्राहिम कलन ने जैक सुलिवान को बताया कि शाम के शुमाली हिस्से में कुर्द मलेशिया ग्रुपों के लिए अमरीकी हिमायत और तुर्की की तरफ से रूसी S-400 दिफाई निज़ाम खरीदने के मामले पर दोनों ममालिक के माबैन मौजूद इख्तलाफात के हल के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत है।
دونوں ممالک کے اعلیٰ عہدیداروں کے درمیان ہوئی گفتگو سے متعلق جاری ایک بیان میں وائٹ ہاؤس نے کہا کہ جیک سلیوان نے جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے امریکہ ترکی تعلقات کو تعمیری بنانے کی خواہش پر زور دیا۔ قومی سلامتی کونسل کی ترجمان ایملی ہورن نے کہا کہ جیک سلیوان نے نیٹو کے ذریعے ٹرانسلانٹک سلامتی کو مستحکم کرنے کے لیے انتظامیہ کے ارادے سے آگاہ کیا اور اس خدشے کا اظہار بھی کیا کہ ترکی نے روسی S-400 ایئر میزائل سسٹم کے حصول کے لیے اتحاد کو نقصان پہنچایا ہے۔ ناظرین کرام، دوسری طرف اگر بات کی جائے سعودی عرب کی، تو نئی امریکی انتظامیہ نے محمد بن سلمان کے گرد بھی گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی کمپین ٹیم کے مطابق سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب کو کھلی چھوٹ دے رکھی تھی۔ انہوں نے ٹرمپ انتظامیہ پر یہ الزام بھی عائد کیا تھا کہ اس نے سعودی عرب کی طرف سے یمن میں ہونے والی طویل اور تباہ کن جنگ کے دوران ہونے والی انسانی حقوق کی پامالیوں پر آنکھیں بند کیے رکھی تھیں، جہاں 6 سال کے عرصے میں ہزاروں افراد ہلاک کیے گئے۔ وائٹ ہاؤس میں صدر جو بائیڈن کی نئی ٹیم نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کا اثر نو جائزہ لینے کا فیصلہ سنا دیا ہے اور انسانی حقوق کے مسئلے کو باقاعدگی سے سعودی عرب کے خلاف دیکھا جائے گا۔ صدر بائیڈن نے یہ اشارہ دیا ہے کہ سعودی عرب کی یمن میں جاری مہم جوئی کے لیے امریکی فوجی امداد بھی جلد بند کر دیں گے۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات میں کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہے؟ آخر کار سعودی عرب امریکہ کا عرب دنیا میں ایک قریبی شراکت دار ہے جو ایرانی ملیشیا کو مشرق وسطیٰ میں پھیلنے سے روکنے میں اہم کردار ادا کرتا رہا ہے اور امریکہ کے ہتھیار خریدنے والا بڑا ملک بھی ہے، اور امریکہ خود سب سے بڑا ملک ہے جو سعودی عرب کو بڑے پیمانے پر اسلحہ فروخت بھی کرتا ہے۔ مزے کی بات دیکھیں کہ خود امریکہ اسلحہ فروخت کرتا ہے لوگوں کو مارنے کے لیے، اور بعد میں پھر انہی ممالک پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے فتوے لگا دیتا ہے۔ یہ بڑی عجیب بات ہے۔ اب ایسا ہی کچھ امریکہ سعودی عرب کے ساتھ بھی کرنے جا رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں سابق امریکی سفارتکار ڈینس نے بتایا کہ ٹرمپ انتظامیہ نے سعودی عرب کے ساتھ قریبی تعلقات کی کوئی قیمت وصول نہ کر کے ایک بڑی غلطی کی ہے۔ بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے ان واضح ارادوں کے باوجود امریکہ کی وزارت خارجہ، CIA، پینٹاگون اور امریکہ کی ہتھیاروں کی لابی یہ زور دے گی کہ اس حوالے سے سعودی عرب کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے دانش مندانہ رویہ اختیار کیا جانا چاہیے، کیونکہ اگر سعودی عرب سے تعلقات خراب کیے گئے تو پھر امریکہ اور امریکی کمپنیاں ہتھیار کن ممالک کو بیچیں گی۔ ویسے کتنی عجیب بات ہے، سعودی عرب کی آنکھوں پر بھی بادشاہت کی پٹی بندھی ہوئی ہے۔ محمد بن سلمان صرف بادشاہت حاصل کرنے کے لیے امریکہ کے کہنے پر ہی یمن اور ایران جنگ میں کودا ہوا ہے، حالانکہ دونوں اسلامی ممالک ہیں اور جب چاہیں مل کر بیٹھ کر اپنا معاملہ حل کر سکتے ہیں، لیکن بے وقوفی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ سعودی ولی عہد اپنے تیل کے کنووں کی کمائی ساری کی ساری اٹھا کر امریکہ کو ہتھیاروں کے عوض دے رہا ہے، اور یوں امریکہ کے خزانے بھر رہے ہیں اور سعودی عرب وقت کے ساتھ ساتھ کنگال ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے آج نئی امریکی انتظامیہ کو یہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ کسی صورت سعودی عرب کا ساتھ نہ چھوڑا جائے، ورنہ امریکی اسلحہ فیکٹریوں میں پڑے ہتھیاروں کو زنگ لگ جائے گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ ہے پلاننگ نئی امریکی انتظامیہ کی۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ اگر مغرب نواز سعود خاندان کا سعودی عرب میں اقتدار ختم ہوتا ہے تو پھر اس بات کا کبھی امکان ہے کہ ان کی جگہ پھر سخت گیر اسلام پسند اور مغرب بیزار حکومت آئے گی، جو نہ تو امریکہ کے مفاد میں ہے اور نہ ہی اسرائیل کے۔ اس لیے جو بائیڈن کے لیے یہ فیصلہ انتہائی مشکل ہوگا کہ وہ سعودی عرب کے خلاف جائے، اور اگر بائیڈن نے ایسا کیا تو امریکہ خود ایک بڑی مشکل میں پھنس جائے گا۔